बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आजकल नई नस्ल में एक नया रुझान देखने में आ रहा है और वो ये कि ये जो नौजवान नस्ल है ये बहुत अर्ली एज में लाइक 19-20 साल की उम्र में अपने पेरेंट्स से निकाह का मुतालबा कर रहे हैं और वालिदैन परेशान हैं कि वो बात माने या ना माने, क्योंकि बहरहाल मुतालबा तो गलत नहीं है। वो इस एज में आ चुके हैं कि वो शरई तौर पर भी और क़ानूनी तौर पर भी अपने लिए ये कदम उठा सकते हैं और इस चीज़ की अवेयरनेस बच्चे को है। ये एज अमूमन जज्बाती होती है, फैसले जज्बात के ऊपर किए जा रहे होते हैं। मैच्योरिटी का फैक्टर बहुत कम होता है इस एज के डिसीजंस में। आपने निकाह का क्या तारुफ बच्चे को दिया हुआ है? उसके ख्याल में निकाह को क्या समझता है? निकाह है क्या आपने बताया है उसको? जो पाबंदियां उसके ऊपर घर से लगाई गई उसकी बेस पर उसने ये फैसला लिया, और वो पाबंदियां क्या थीं कि लड़का और लड़की दोस्त नहीं हो सकते और लड़कियों से बात ना करो। कोई मैसेज आ गया लड़की का या लड़की के मोबाइल पे लड़के का कोई मैसेज आ गया तो फ़ौरन पेरेंट्स का एक लेक्चर शुरू हो गया और उसको बच्चे को जज करना शुरू कर दिया और उसके ऊपर पाबंदियां लगा दी। फ़ोन ले लिया गया, आने जाने पे पाबंदी लगा दी गई। इस तरह की स्ट्रिक्ट इन्वायरमेंट घर में बना दिया गया, जिससे बच्चे ने शेयरिंग ही छोड़ दी। मतलब ऐसा नहीं कि उसकी फीलिंग्स अगर कोई इन्वॉल्वमेंट है किसी लड़के या लड़की की तरफ तो उसमें कोई कमी आ गई, ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उसमें मज़ीद शिद्दत आ गई, क्योंकि एज ही जज्बाती है ना, और जज्बात में शिद्दत होती है इस एज में, तो उसकी इस इमोशन में भी शिद्दत आ गई और अब मज़ीद ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ वो मिल रहे हैं और आपको बता नहीं रहे, आपसे अब छुपाना शुरू कर दिया। इस नहज पर लेकर जाने से पहले, इस नहज पर पहुंचने से पहले आप अपने बच्चे को रोकेंगे। वो क्या तरीक़ाकार होगा? पहले तो देखें, आपको इस एज पर अगर आपका बच्चा अभी तक नहीं पहुंचा है उस एज पे, तो 10 साल के बाद इस पर काम करना शुरू कर दें। अक्सर होता ये है कि जिसको बच्चे मोहब्बत समझ रहे होते हैं वो मोहब्बत होती ही नहीं, वो अफेक्शन होती है, वो एक हैबिट होती है। चूँकि एक दूसरे की आदत पड़ चुकी होती है, चूँकि रोज़ मुलाकात हो रही होती है कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में, तो बच्चों को एक दूसरे की आदत होने लगती है जिसको वो मोहब्बत समझ रहे होते हैं। लेकिन उनको ये पता ही नहीं कि एक्चुअली जिसको वो मोहब्बत समझ रहे हैं या जिसके लिए वो निकाह का मुतालबा कर रहे हैं वो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। वो ये समझते हैं कि चूँकि मेरे माँ बाप ने मुझ पर इतनी पाबंदियाँ लगा दी और मुझे मिलना तो है इस लड़का या लड़की से, तो उसका तरीक़ा ये है कि निकाह कर लिया जाए ताकि माँ बाप के पास कोई वजह ना हो हमें रोकने की। ये तारुफ ही गलत है निकाह का, उनके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट ही गलत है निकाह का। निकाह इज़ नॉट अ लाइसेंस टू मीट। निकाह सिर्फ एक लाइसेंस नहीं है कि आपको जायज़ तरीके से मिलने की इजाज़त मिल गई, बल्कि ये एक लाइफ टाइम सीरियस रिस्पॉन्सिबल कमिटमेंट है। अब ये इतनी मुश्किल बात नहीं है कि जो आप अपने एक 19-20 साल के बच्चे को बता नहीं सकते, उसको समझा नहीं सकते। ताल्लुक़ होगा तो ये बात उसको बआसानी समझाई जा सकती है। इसके बारे में बताना कि जिस लड़का या लड़की को तुम चुन रहे हो अपने साथ निकाह करने के लिए, ये ज़िंदगी भर का साथ है। ये वो इंसान है जिसके साथ तुम्हें अपना ख़ानदान बनाना है, अपनी फैमिली शुरू करनी है। ये वो बात नहीं है जो आप बच्चे को बता नहीं सकते। ये बहुत बहुत आसान है बच्चे को ये चीज़ रियलाइज़ कराना। उस वक्त चूँकि जज्बात की रो में बच्चे बह रहे होते हैं और वो ये समझते हैं कि सिर्फ किसी तरह मिलने की इजाज़त मिल जाए, तो उन्होंने ये रास्ता निकाला कि निकाह कर लिया जाए ताकि फिर घर वाले कोई एतराज़ ना करें। तो बिठा के उसके ऊपर एक हेल्दी डिस्कशन की बात कर रही हूँ मैं, जिसमें कोई जजमेंट्स ना हो, जिसमें कोई नसीहतें ना हो, बल्कि सिर्फ एक हेल्दी डिस्कशन हो रिगार्डिंग निकाह एंड द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आफ्टर निकाह। तो इस जिम्मेदारी को उठाने के लिए क्या वो तैयार है? ये मैच्योरिटी के लेवल पे आपको समझ आ रहा है, शऊर की सतह पे आप इस चीज़ को सेंस कर सकते हैं कि भाई मेरा बच्चा अभी तैयार नहीं है जिम्मेदारी को उठाने के लिए। तो बेहतर है कि इसके ऊपर बच्चे से बात की जाए। मैं आपको बताती हूँ कि बच्चे ये डिसीजंस लेते क्यों हैं।
سب سے پہلی وجہ تو اس کی یہ ہوتی ہے کہ بچے جو پڑھائی کو سیریس نہیں لے رہے ہوتے ہیں، جو کریئر اورینٹڈ نہیں ہوتے، جو ایمبیشیس نہیں ہوتے اپنی لائف میں، وہ اس طرف ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں۔ دوسری وجہ سوشل میڈیا اور جو ٹی وی ڈرامے اور فلمیں، انہوں نے بھی کافی رول پلے کیا ہے۔ تیسرا جو ایک بہت اہم فیکٹر ہے وہ یہ کہ گھر کا ایک نیگیٹو انوائرمنٹ کافی ہوتا ہے بچے کو یہ ایکسٹریم ڈیسیجنس پر اکسانے کے لیے۔ بچہ گھر سے فرار حاصل کرنے کے لیے اس طرح کے ڈیسیجنس لینے لگتے ہیں، کیونکہ وہ گھر سے نکلنا چاہتے ہیں، وہ اس ماحول سے دور جانا چاہتے ہیں۔ تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ جس کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے اصرار کر رہے ہیں وہ انسان جج نہیں کرتا۔ گھر میں پازیٹیو انوائرمنٹ بنانا ہے تاکہ بچے کا گھر میں دل لگے، وہ اس کو جب وہ آپ سے ایک ایموشنل سپورٹ لینے کے لیے آئے تو وہ سپورٹ اس کو کمپلیٹلی دیں، اس کی بات سنیں اور اس کو وہ ایموشنل سپورٹ دیں، کیونکہ اس وقت وہ ایموشنل کرائسس سے گزر رہا ہے، تبھی وہ یہ فیصلہ لے رہا ہے۔ یہ ہیلدی ڈسکشنز بہت پارٹ پلے کرتے ہیں۔ جب بچہ آپ کے پاس اپنی دل کی بات شیئر کرنے کے لیے آئے کہ میں کسی لڑکا یا لڑکی میں انٹرسٹڈ ہوں اور اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو پلیز اس کا مذاق نہ بنائیں کہ ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے اور ابھی تم نے اس بارے میں سوچنا شروع کر دیا، ابھی پڑھائی پر فوکس کرو۔ اس کو جج نہ کریں، اس کا مذاق نہ اڑائیں، بلکہ اس کے ڈیسیجن کو رسپیکٹ دے دیں۔ آئی ریسپیکٹ یور ڈیسیجن، تم نے جو فیصلہ لیا وہ بہت حلال طریقہ، بہت اچھا لگا مجھے کہ تم نے اس لیول پہ جا کے اپنی زندگی کے بارے میں سوچ رہے ہو اور تمہیں حلال اور حرام کی سینس ہے، اس لیے تم یہ فیصلہ لینے کی بات کر رہے ہو۔ تو اس میں سے ججمنٹس تو نکل گئیں، تو آدھا اس کا جو سیٹسفیکٹری لیول ہے نا وہ تو سمجھیں کہ آپ نے میٹ کر لیا۔ اب اس سے تھوڑا سا ٹائم مانگیں کہ ہاں تم نے صحیح فیصلہ لیا ہے، کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم یہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہو؟ تھوڑا سا ٹائم اپنی ایجوکیشن کو دے دو، تم جہاں چاہتے ہو میں وہیں تمہارا نکاح کروں گا یا کروں گی، لیکن مجھے تھوڑا سا ٹائم دو اور خود بھی تھوڑا سا ٹائم اپنی ایجوکیشن کو دو، جیسے ہی تم اپنے پیروں پہ کھڑے ہوگے میں وہاں تمہارا نکاح کر دوں گی۔ تو جیسے ہی آپ یہ بات بچے کو کہیں گے اس کو تھوڑا سا مینٹل ریلیف ملے گا کہ ہاں ایٹ لیسٹ میری چوائس پر میرے پیرنٹس کو اعتراض نہیں ہے۔ ہاں اعتراض ٹائم پر ہے، تو وہ ٹائم جو ہے وہ آپ کو دینا ہے اپنے بچے کو۔ ساری کوششیں کرنے کے بعد بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بچہ آپ کی بات نہیں مان رہا، وہ بضد ہے کہ اس کو نکاح کرنا ہے، تو آنیسٹلی اسپیکنگ میں آپ کو بتا دوں کہ اب آپ کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس چیز کی نرچرنگ بہت ینگ ایج سے کی جاتی ہے۔ 10-12 سال کی ایج سے نکاح کا تعارف بچے کو دینا شروع کر دینا چاہیے، لیکن نہیں دیا تو اب آپ اس کے لیے صرف دعا کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دل بدل دینے پہ قادر ہے۔ آپ کو شعور کی سطح پر یہ لگ رہا ہے کہ جس نے جو لڑکی یا لڑکا پسند کیا ہے وہ اس کے لیے صحیح نہیں ہے، یہ آپ کو فیل ہو رہا ہے مڈل ایج میں آ کے، لیکن بچہ چونکہ جذبات کی رو میں ہے وہ یہ محسوس نہیں کر سکتا کہ یہ ذمہ داری آیا میں اٹھانے کے لیے ریڈی بھی ہوں یا نہیں۔ کیونکہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس کا ساتھ نہیں دیں گے تو یہ اسٹیپ نہیں اٹھا سکتا، چونکہ وہ جذباتی ایج میں ہے تو وہ یہ اسٹیپ بھی اٹھا سکتا ہے۔ اس کو یہ چیز پتہ ہے کہ یہ میرا رائٹ ہے اور میں اس کو استعمال کر سکتا ہوں۔ آفٹر افیکٹس کو اس نے بالکل سائڈ میں ڈال دیا، اپنے لیے وہ ڈیسیجن یہ لے سکتا ہے، اپنا حق سمجھ کے لے سکتا ہے۔ تو اس لیول پہ آپ اس کے لیے دعا کریں، اور بجائے اس کے کہ وہ اکیلے جا کے گھر سے بھاگ کے یہ اسٹیپ اٹھائے، اس کے ساتھ اس چیز میں شامل ہو جائیں، چونکہ آپ کچھ کر نہیں سکتے، آپ کے اختیار میں اب کچھ نہیں ہے، سختی سے بات بنے گی نہیں، تو آپ اس کی اس خوشی میں شامل ہو جائیں۔ اس کو اپنی زندگی کا یہ بہت سب سے بڑا، بلکہ میں کہوں گی کہ اپنی زندگی کا یہ سب سے بڑا فیصلہ ہوتا ہے، اس کو لینے دیں، کیونکہ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور آپشن ہے ہی نہیں۔ تو اپنے آپ کو کسی بھی یا بچے کو بھی کسی ریگریٹ سے بچانے کے لیے آپ اس کا ساتھ دے دیں اس کے اس فیصلے پہ، تاکہ بعد میں آپ کو کوئی پچھتاوا نہ ہو۔ آئی ہوپ آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں گے، بہت نازک معاملہ ہے اور اس کو بہت نزاکت کے ساتھ ہی ڈیل کرنا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم کسی نئے موضوع پر بات کریں گے۔ جزاک اللہ۔